अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। ऑडियोज पर ऑडियो रिलीज हो रही हैं और वो भी बड़ी रिसेंटली। ये कोई पुराने जमाने की ऑडियो नहीं है। अभी इस वक्त की सूरत हाल पर जो ऑडियो रिलीज हो रही है, सबसे पहले परवेज लाई की गर्मा गर्म ऑडियो लीक हुई, लेकिन परवेज लाई की ऑडियो से पहले जिक्र करेंगे फवाद चौधरी की ऑडियो लीक। तो इसलिए वो किए पहले लीडर लोग अपने वर्जन चेंज कर लेना, वो प्रॉब्लम नहीं है। ऐसी पार्टी बड़ी ऐसी बड़ी डेमोक्रेटिक सेटअप सब पार्टियां में समझ रहना बड़ा जरूरी है। ये कोई पार्टी है कि मुझे बताएं, ये कोई डेमोक्रेट कोई एक पार्टी है जिसका कोई स्ट्रक्चर है और जिसमें आप कहें कि मेरिट के ऊपर ऊपर लीडर भाई इफ यू नो ऑल दीज डिटेल्स हाउ कैन यू रिस्पेक्ट देम। कमाल आदमी चले जा रहे हैं। मतलब तो पिंडी ज्यादा करेगा जानते हैं कि चलो ठीक है कि देखो जी बड़ी पार्टी बदल गई। मतलब ਤੁਹਾਡੇ ਜਿਹਾ ਬੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਹਰ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਅੱਗੋਂ ਪਿੱਛੋਂ ਜਾਣਦਾ, ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੋ ਕਿ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਦੀ ਕੀ ਇੱਜ਼ਤ ਬੰਦਾ ਕਰਦਾ। फवाद चौधरी की एक ऑडियो लीक हुई है जिसमें वो इमरान खान को गालियां निकाल रहा है, उनके मुतल्लिक गुफ्तगू कर रहा है और इमरान खान के नजरिए की धज्जियां उड़ा रहा है। फवाद कह रहा है कि इमरान खान की इज्जत क्यों करे, वो किसी एक बात तो टिकता नहीं है। मतलब कौन सी पार्टी है, किस किस्म की पार्टी, क्या है इमरान खान? जो बंदा एक जगह पे टिक नहीं सकता, जो बंदा एक नजरिए पर कायम नहीं रह सकता, जो हर बात पर यू टर्न लेता है, उसकी मैं क्यों इज्जत करूं? और इमरान खान में इज्जत करवाने वाली ऐसी कौन सी चीज है कि मैं इमरान खान की इज्जत करूं? और ये बात तो सारा जग जानता है, लेकिन क्योंकि चौधरी साहब ड्यूटी पैसों के बदले दे रहे थे, इमरान खान की पार्टी में रहने की, उसके स्पोक पर्सन होने के उनको पैसे मिलते थे, जिसके लिए वो हर किस्म का खतरा लेते थे, रिस्क लेते थे, जिसकी वजह से वो आज मतलब कि अंदर भी हैं। और अब मैं आपको अगली बात बताऊं, शायद यही वजह थी या शायद ये ऑडियो लीक ही थी कि इमरान खान ने जो परसों मीडिया टॉक की थी ना, वो 1.5 घंटा उन्होंने मतलब यूट्यूब पर लाइव खताब फरमाया था। उस 1.5 घंटे में एक जगह भी उन्होंने फवाद के बारे में बात नहीं की थी। तो फिर इसका मतलब है कि इमरान खान के बारे में फवाद ठीक कहता है और फवाद के बारे में इमरान खान ठीक कहता है। मतलब 1.5 घंटे में एक दफा फवाद का नाम नहीं लिया। फवाद के बजाय इमरान खान सिर्फ अपना रोना रहता, मैं ये मैं वो, मैं ऐसे मैं तैसे मैं कैसे, बस सिवाय इसके और इमरान खान ने कुछ नहीं किया था। फवाद की ये ऑडियो एक्चुअली सिर्फ फवाद की नहीं है, ये पूरी पीटीआई की तर्जमानी कर रही है। आप पीटीआई का कोई भी लीडर उठाकर देख लें, वो यही समझता है कि इमरान खान के गलत फैसलों की वजह से आज वो इस जगह पर पहुंचे हैं। इमरान खान की पार्टी अब टूटेगी। जब तक उनके पास हुकूमतें थी, वजारतें थी, लोग उनके साथ टिके हुए थे। ये जो फवाद चौधरी की ऑडियो सुनी है ना आपने, वो मतलब छड़ दो गल्ला। फवाद चौधरी नहीं कह रहा, ये खाली पूरी पार्टी की आवाज है। आपको याद है ये एक जो कुछ अरसा पहले एक मुज़ाकरात चल रहे थे, उसमें शाह महमूद कुरैशी ने क्या क्या कहा था कि हम तो मानते हैं लेकिन ये पागल नहीं मानता। तो अब ये पागल कौन था वो आप लोगों को जाना था। खैर एनी हाउ, इमरान खान के गलत फैसलों ने पूरी की पूरी पीटीआई को जलील करवाया है और वजह यह है कि इमरान खान अपनी किसी बात पर टिकता नहीं है। लेकिन फवाद के ऊपर भी कोई है, एक और ऑडियो लीक है जो फवाद से बेहतर मेरे ख्याल में फवाद को इससे बेहतर किसी ने कोई किन्हीं भी अल्फाजों में याद नहीं किया है, जो चौधरी परवेज लाई साहब ने फवाद चौधरी को मतलब किया है। परवेज लाई ने तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि फवाद चौधरी अगर पहले पकड़ा जाता तो असम्बली टूट जाने से बच जाती। ये इनमें से है जिन्होंने इमरान खान से गलत फैसले करवाए। का कहना है कि जी ये चौधरी साहब जो है ना, ये है जिन्होंने इमरान खान से गलत फैसले करवाए थे और इनके गलत फैसलों की वजह से आज हम यहाँ पर पहुंचे हैं। उन्होंने ये भी कहा कि एक तो वो इस ऑडियो में, मैं बल्कि आपको सुना देता हूँ, ऑडियो जरा सुन लें। इस ऑडियो में एक तो चौधरी साहब बड़े ही नामुनासिब किस्म का अल्फाज का इस्तेमाल कर रहे हैं, लेकिन क्योंकि वो उनके इत्तेहादी है, हमें इस पर क्या इतराज है। उसको जिन भी अल्फाज से पुकारें इमरान खान साहब के, वो पार्टी के रुकन हैं और चौधरी परवेज लाई साहब उनकी पार्टी के इत्तेहादी हैं, तो कम अज़ कम मुझे और आपको तो कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। लेकिन अल्फाज मुनासिब नहीं थे, लेकिन क्योंकि ये ऑडियो लीक है, आप लोगों ने पहले भी सुनी है तो मैंने इसको सुना दी है। इसमें फवाद चौधरी साहब को ना वो गंदी गालियां दे रहे हैं चौधरी साहब, और कह ये रहे हैं कि अगर फवाद को पहले गिरफ्तार कर लिया जाता तो हमारी हुकूमत बच जाती, क्योंकि हमारी हुकूमत गिराने में फवाद चौधरी का बड़ा हाथ था, क्योंकि इसकी हरकतों की वजह से जो है ना वो आज हमें ये दिन देखने पड़ रहे हैं। और अगर ये कुछ दिन पहले पकड़ा जाता, मतलब पंजाब की हुकूमत गिरने से पहले पकड़ा जाता ना, तो हमारी हुकूमत बच जाती है। बात तो मेरे ख्याल में किसी हद तक जो है वो चौधरी साहब की ठीक है
کہ اگر یہ پہلے پکڑا جاتا تو حکومت بچ بھی سکتی تھی، کوئی بڑی بات نہیں تھی، لیکن اب حکومت نہیں ہے تو اس لیے چوری صاحب جو ہے نا وہ دڑا دڑ گالیاں جو ہے وہ نکال رہے ہیں۔ پرویز علی کو پتہ چل گیا ہے کہ اب عمران خان کے پاس کچھ نہیں رہا، اب وہ ان کی منجی ٹھوک کر رکھے گا اور ٹھوک بھی رہا ہے۔ یہی چودھریوں کی اصلیت ہے، یہ اس نے پوری پی ڈی ایم کے ساتھ کیا ہے، لیکن اچھا ہے جو عمران خان سب کو دھوکہ دیتا ہے، کوئی اس کو بھی دھوکہ دینے والا پیدا ہو گیا۔ دیکھیں عمران خان کی تو روایت ہے، عمران خان اپنے ساتھیوں کو اپنے دوستوں کو ہمیشہ دھوکہ دیتا ہے، اور یہ بات تو کوئی ڈھکی چھپی ہے نہیں ہے۔ لیکن اب عمران خان کو دھوکہ دینے والا بھی کو پیدا ہو گیا، اور وہ کون ہے؟ جی وہ چوری پرویز علی صاحب ہے، جو ویسے تو انہوں نے میرے خیال میں کافی حکومت میں ہوتے ہوئے بھی عمران خان کو ٹھوکتے رہے ہیں، لیکن پیمپروں والی بات سے لے کر نیپیوں والی بات لے کر بہت کچھ ہے، لیکن نہیں ہو پرویز علیہ کی فواد سے متعلق اس گفتگو پر فواد کی اہلیہ نے کاشف باسی کے پروگرام میں شدید مذمت کی ہے اور پرویز علیہ کو کہا ہے کہ وہ اپنا بیان واپس لے لیں۔ بٹ میرا نہیں خیال کہ چوری پرویز علیہ صاحب کو اس قسم کا اپنا بیان ہوا، لیکن یہ چوری صاحب نے بڑے جو ہے نا وہ ایک تو ان کی آڈیو لیکس اور پلس جو انہوں نے میڈیا سے بات کی ہے ابھی آپ کو بالکل ٹھیک، تسی سناؤ جا بس سادہ حال چال پوچھنا سی۔ مہربانی شکریہ، بڑا ٹھیک جا رہا کام۔ چلو اللہ فواد نو بھن جے لیٹ پڑیا نے اج صبح 5 بجے ماں جی نو پڑ لینا مہینہ پہلا اسمبلیاں نہیں ٹوٹنیاں، صحیح صحیح گل ہے، بالکل ٹھیک گل موٹے نو بھن جو صحیح گل کی بھن جو ساڈے تے زور پایا اینو پھڑو پہلے پڑھ لیندے تے سانی ہو جاندی۔ پتہ نہیں کون کون سی ہم آڈیو سنائیں گے اور کون کون سی آپ آڈیو سنیں گے۔ بہرحال فواد کو بھی جیل میں پتہ تو لگ گیا ہوگا اس کے ساتھ گیم کس نے کی ہے۔ میں یہاں پہ یہ تو نہیں کہہ رہا کہ اس کے ساتھ گیم پرویز علیہ صاحب نے کی ہے، لیکن اب پتہ تو لگ گیا ہوگا۔ فواد چوری کو بھی اندر بیٹھا ہوا، کل بیٹھا ہوا تھا لاہور میں سروسز ہاسپٹل میں پرانے پاپی کے ساتھ، جی شہباز گل کے ساتھ۔ فواد کے حوالے سے ہی بڑی خبر یہ ہے کہ فواد پر مزید مقدمے بننے کی تیاریاں ہو رہی ہیں۔ فواد کو ہو سکتا ہے جسمانی ریمانڈ مکمل ہونے کے بعد کسی اور مقدمے میں گرفتاری ڈال دی جائے۔ پنجاب یا سندھ منتقل کر دیا ہے، یعنی اعظم سواتی کی طرح ذرا ملک گھمانے کا پروگرام بھی ہے، اور اگر ایسا ہوتا ہے تو دیکھیں اب چوری صاحب کا حق تو ہے، ان کو مفت کی سیر کروائی جائے، کبھی کوئٹہ لے کے جایا جائے اور کبھی وہ مچھ جیل لے کے جایا جائے۔ مجھے یاد ہے اچھی طرح فواد صاحب جو ہے وہ دوسروں کی گرفتاری پر بڑی باتیں کیا کرتے تھے، تو کہتے تھے کہ جب یہ ایک رات کے لیے آپ کو یاد ہوگا تارڑ صاحب جو ہیں وہ جیل میں تھے، تو ان کے بارے میں انہوں نے کہا تھا کہ اگر یہ 2 سال اندر رہے گا تو ٹھیک ہو جائے گا، طبیعت اس کی فریش ہو جائے گی۔ تو اب میرا بھی یہ خیال ہے کہ یہ 2 سال چوری صاحب اندر رہے تو ان کی طبیعت بڑی صاف ہو جائے گی۔ جی ایک خبر اور ہے کہ شیخ رشید کی گرفتاری کا بھی کہیں نہ کہیں باز گشت ہے کہ شیخ رشید صاحب جیسے ہی یو کے سے واپس تشریف لائیں ان کو بھی دھر لیا جائے، ان پر بھی جو کیسز ہیں ان میں بھی پیروی کی جائے، اور اب دیکھتے ہیں کہ شیخ رشید کب گرفتار ہوتا ہے، لیکن شیخ رشید کے گرفتار ہونے کے پورے امکانات ہیں کہ شیخ رشید صاحب جو ہے نا وہ بھی گرفتار ہو سکتے ہیں، اور شیخ صاحب جو اس دفعہ گرفتار ہوئے نا، تو شیخ صاحب کو جو اس دفعہ پانجا لگنا ہے نا وہ بس روے خدا دا نا۔ گرفتاریوں کا موسم ہے، آڈیو کا موسم ہے، انجوائے کریں، انشاءاللہ تعالی آپ لوگوں سے پھر بات ہوگی، اپنا خیال رکھیں، اجازت دیں، خدا حافظ۔